अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, आज का वीलॉग मेरा रूटीन से ज़रा हटके है। उमूमी तौर पर मेरे वीलॉग में सियासी खबरें होती हैं, लेकिन आज खबरें ज़रा मुख्तलिफ हैं क्योंकि इस वक्त मुल्क में एक तरह की एमरजेंसी नाफिज है और बड़ी तबाहकुन सूरत हाल है जिससे आपको आगाह करना है। साथ ही साथ एक सहाफ़ी, बड़े सीनियर सहाफ़ी का कत्ल हुआ है, बहिमाना कत्ल, उस हवाले से भी अपडेट करूंगा। और इस वक्त एग्जैक्ट क्या सूरत हाल बनी हुई है, किस तरह से हुकूमत का हेलीकॉप्टर या फिर कहा जाए वजीर आला का हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया है बल्कि, और हलाकतों की तादाद अब तक कितनी हो चुकी है और हालात इस वक्त क्या है, सारी सूरत हाल आपको बताऊंगा एक एक चीज करके। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बात करूंगा, सहाफी हैं, कराची से ताल्लुक है उनका, डॉन न्यूज के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं खावर हुसैन साहब। उनकी लाश मिली है एक निजी रेस्टोरेंट के बाहर, गाड़ी खड़ी थी उनकी सांगड़ में, सिंध में, और वहां पर गोली लगी हुई उनकी लाश बरामद हुई है। सर पे गोली मारी गई है, पिस्टल उनके हाथ में था और बज़ाहिर ये लगता है जैसे खुदकुशी की गई हो या फिर सुसाइड का जो है वो एक तासुर दिया गया हो। अभी इसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है क्योंकि अभी ये मुअम्मा हल नहीं हुआ, बल्कि बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। क्योंकि मैं पर्सनली उस शख्स को जानता था और बड़ा खुश मिजाज था और ऐसा कभी उसने कोई तासुर नहीं दिया कि वो डिप्रेशन में है या कोई स्ट्रेस है। तो लेकिन अचानक से ये खबर आई है और सबसे पहले तो ये खबर डाइजेस्ट करना बड़ा मुश्किल था और फिर इसकी तहकीकात भी होनी चाहिए, पता चलना चाहिए। और इससे एक बात ये भी आपको बताता चलूं कि ये टोटल कुल जिंदगी होती है एक साफी की, और देखा जाए तो ये वर्थ होती है एक साफी की जो साफी अपनी जान पर खेल कर इन माफियाज को, इन वारदातियों को एक्सपोज करता है और जिसे फिर आप लोगों के ताने, आप लोगों की बातें भी सुनना पड़ती हैं। ये अपने फर्ज की अदायगी में अपनी जान से भी हाथ धो बैठते हैं। अब तक पाकिस्तान में सैकड़ों साफी हैं जो कि अपनी जानों के नजराने दे चुके हैं और अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे। दूसरी तरफ जनाब, खैबर पख्तूनख्वा में सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। क्लाउड बस्ट से और सैलाब से जो है वो तबाही मच गई है और जो मरकज था वो बोनेर था, साथ में गिलगित बल्तिस्तान भी। और जो सरकारी आदाद शुमार आ रहे हैं इस वक्त वो कोई 350 के करीब बताया जा रहा है कि लोग जाँ बहक हो चुके हैं, लेकिन तादाद इससे कहीं ज्यादा है। जो गैर मुसद्दका जराए हैं वो तो 550-600 से भी ज्यादा तादाद बताते हैं हलाकतों की। लेकिन इस वक्त भी जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो आज मेरा ख्याल में तीसरा रोज है इस सैलाब को और अभी तक हालात कंट्रोल में नहीं आए। अभी तक इमदादी सरगर्मियां जारी हैं, लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है और इस सैलाब में कोई 2-4 नहीं, दर्जनों बल्कि सैकड़ों घर जो हैं वो जमीन बोस बल्कि पानी में बह गए हैं। और इस वक्त पूरा पाकिस्तान जो है वो गम में डूबा हुआ भी है और पूरा पाकिस्तान ये नुकसान उठाने वालों और इनके लवाहिकीन के साथ गम में बराबर का शरीक है। इस हवाले से साबिक वजीर आजम है नवाज शरीफ साहब, उन्होंने भी इस पर इज़हार अफसोस किया है और खबर यह भी आ रही है कि शहबाज शरीफ साहब जो है, एक तो वजीर आजम हाउस में भी इमरजेंसी जो है वो सेल कायम किया गया है और खैबर पख्तूनख्वा की सैलाबी सूरत हाल के हवाले से आज शहबाज शरीफ साहब जो है वो स्पेशली जाती उमरा गए हैं नवाज शरीफ साहब से मिलने। इसको हम कोई सियासी एंगल अभी नहीं देंगे, वो बाद में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन खबर यही दी गई है कि नवाज शरीफ साहब से अहम मुलाकात की है शहबाज शरीफ साहब ने और सैलाबी सूरत हाल के हवाले से डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं इसाक डार साहब और उन्होंने भी दिली ताजियत का इजहार किया है सैलाब मुतासरीन से और कहा है कि हुकूमत तमाम वसाइल बरूए कार लाएगी
اور جانی اور مالی نقصان پر اظہار افسوس کیا ہے اور کہا ہے کہ نقصان کا جہاں تک ہو سکا ازالہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس کے علاوہ جناب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب کو ٹیلی فون کیا ہے اور ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے دونوں وزراء اعلیٰ کے درمیان، اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے خیبر پختونخوا میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا ہے اور متاثرہ خاندانوں سے اظہار ہمدردی کیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ خیبر پختونخوا حکومت کا سرکاری ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ریسکیو کے دوران حادثے کا شکار ہوا اور وہ بھی گر کر تباہ ہو گیا ہے اور اس میں بھی کوئی 5 شہادتیں ہوئی ہیں۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے ہیلی کاپٹر حادثے میں شہادتوں پر بھی تعزیت کی ہے علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ، اور مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں پنجاب حکومت کے تمام وسائل خیبر پختونخوا حکومت اور عوام کے ڈسپوزل پر ہیں۔ اہل پنجاب اپنے خیبر پختونخوا کے بھائیوں اور بہنوں کے غم میں شریک ہے۔ یہ بڑا ایک اچھا بڑا پازیٹیو جیسچر ہے مریم نواز صاحبہ کی جانب سے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف صاحب کی طرف سے بھی شہادتوں پر تعزیت کی اور علی امین گنڈاپور صاحب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کا فون کرنے اور تعزیت کرنے پر شکریہ ادا کیا ہے۔ تو یہ ایک بڑا پازیٹیو جیسچر ہے۔ جب بھی کوئی بھی مشکل کی گھڑی آتی ہے، کوئی بھی ایسی ناگہانی آفت آتی ہے تو سب یونائٹ ہو جاتے ہیں۔ لاسٹ ٹائم ہم نے جب جنگ تھی تب بھی دیکھا، اب یہ ایک قدرتی آفت ہے، اب بھی پورا پاکستان یونائٹ ہے اور سب کا غم برابر ہے۔ ایاز صادق صاحب ہیں، اسپیکر ہیں قومی اسمبلی، اور انہوں نے بھی خیبر پختونخوا کے اضلاع میں سیلابی ریلوں سے جانی نقصان پر اظہار افسوس کیا ہے اور کہا ہے کہ جاں بحق افراد کے اہل خانہ کے غم اور دکھ میں برابر کے شریک ہیں اور پوری قوم کے لیے یہ ایک امتحان ہے اور سب مل کر جو ہے وہ مدد کریں گے۔ اس کے علاوہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے وہ بھی ریلیف کے حوالے سے کام کر رہی ہے اور ریلیف فنڈ بھی انہوں نے جاری کیا ہے، اور مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی ہدایت پر محکمہ خزانہ نے سیلاب کے نقصانات کے ازالے اور متاثرہ علاقوں کی بحالی کے لیے تقریباً 3 ارب روپے کے فنڈز جاری کر دیے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ سیلاب سے متاثرہ سڑکوں، پلوں اور شاہراہوں کی مرمت کے لیے کمیونیکیشن اینڈ ورکس ڈپارٹمنٹ کو 1 ارب 56 کروڑ روپے فراہم کر دیے گئے ہیں، جبکہ ریلیف اور پی ڈی ایم اے کے لیے 1 ارب روپے آج جاری کیے گئے ہیں۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ اس سے قبل بھی ریلیف اور پی ڈی ایم اے کو 50 کروڑ روپے سیلاب سے متاثرہ اضلاع کے لیے دیے جا چکے ہیں۔ تو یہ دوسری بار دیے گئے ہیں، اور اگر بات کریں کوئی بھی ایمرجنسی ہو، کوئی بھی ملک میں مشکل ہو، عوام مشکل میں ہو، کوئی بھی قدرتی آفت ہو یا پھر کسی قسم کی کوئی مشکل ہو تو پاک فوج صف اول میں ہوتی ہے۔ یہاں پر بھی ویسا ہوا ہے اور پاک فوج کی جانب سے ریسکیو آپریشن جاری ہے، اور کہا گیا ہے کہ دفاع وطن ہو یا قدرتی آفت، پاک فوج عوام کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پاکستان کی تاریخ اس امر کی گواہ ہے کہ جب بھی وطن کو کسی خطرے کا سامنا ہوا، چاہے وہ سرحدوں پر دشمن کی یلغار ہو یا پھر ملک، قدرتی آفات، افواج پاکستان ہمیشہ صف اول میں آپ کو نظر آئیں گے۔ اور جناب خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور دیگر شمالی علاقوں میں شدید بارشوں، کلاؤڈ برسٹ، لینڈ سلائیڈنگ اور سیلاب جیسی قدرتی آفات نے جہاں عوام کو شدید مشکلات سے دوچار کیا ہے، وہیں پاک فوج ایک بار پھر امید کی کرن بن کر سامنے آئی ہے۔ اور سب سے پہلے تو یہ ہے کہ پاک فوج نے جتنے بھی جوان ہیں یا پھر جتنی بھی پاک فوج کی اسٹرینتھ ہے، سب نے اپنی 1 دن کی جو تنخواہ ہے وہ سیلاب متاثرین کے لیے وقف کر دی ہے، اور تقریباً کچھ 600 ٹن جو ہے وہ خوراک کا بھی بندوبست کیا گیا ہے، اور یہ سب پاکستان آرمی کی جانب سے کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ فوجی جوانوں نے اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر لوگوں کو تباہ حال گھروں سے نکالا، محفوظ مقامات پر منتقل کیا اور ان کے لیے ہنگامی ریلیف کیمپس بھی قائم کیے ہیں۔
आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से मुतासरा अवाम की फौरी बहाली के लिए जो हिदायत जारी की हैं वो इस बात का सबूत हैं कि पाक फौज सिर्फ एक अस्करी इदारा नहीं बल्कि एक कौमी मुहाफिज और खिदमत गुजार इदारा है। और ये इस वक्त सूरत हाल है। और चाहे खैबर पख्तूनख्वा हो, चाहे पंजाब हो, सिंध हो या फिर बलूचिस्तान हो, पूरा पाकिस्तान इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के जो सैलाब मुतासरीन हैं उनके गम में बराबर का इस वक्त शरीक है। खैबर पख्तूनख्वा में जो जश्न आज़ादी की तकरीबात थी वो भी मुलतवी कर दी गई थी। मरियम नवाज साहिबा इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, वो मेरे ख्याल में जापान के दौरे पर हैं या किसी और कंट्री में है, आई थिंक थाईलैंड में है। राइट नाउ शी इज इन थाईलैंड और वहां से उन्होंने राबता किया है CM KPK से और इजहार ताज़ियत भी किया है और हर मुमकिन ताउन की जो है वो पेशकश भी की है। तो नाज़रीन, मजीद जो भी अपडेट होगी इंशाल्लाह आपको अपडेट करूंगा। सियासी खबरें तो होती रहेंगी, मैंने कहा कि ये इस वक्त इमरजेंसी सूरत हाल है, इससे आपको अपडेट कर दूं। चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह।